جی अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ानी गिरामी। हमने कभी गौर व फिक्र नहीं किया कि आज हमारी दुआओं में असर क्यों नहीं रहा। हमारी की हुई दुआओं का समर हमें क्यों नहीं मिलता। इसका सबसे बड़ा फैक्टर तो ये है कि हम दूसरों के साथ छोड़ें, अपने आप से भी मुखलिस नहीं होते। दूसरा ये कि हमने अपने चेहरे पर कई चेहरे जो है वो चढ़ाए होते हैं। मसलन अगर हमें किसी सरमायादार से मिलना है तो हमारा चेहरा और होता है, और अगर हम किसी गरीब से मिलते हैं तो हमारा चेहरा और हमारा लहजा और होता है। इसी तरह अगर हम अपने से ज़्यादा ताकतवर इंसान को मिलते हैं तो हमारा चेहरा और होता है। अगर हम किसी कमज़ोर से मिलते हैं तो हमारा चेहरा और हमारा लहजा और होता है। अगर किसी ने हमसे कोई अपना काम लेना हो, किसी गरज से हमारे पास आ जाए तो उसे देखकर हमारा लहजा और होता है। और भाई अगर हमें किसी से काम पड़ जाए, हमने किसी से काम लेना हो तो हमारा चेहरा और लहजा बिल्कुल जो है वो बदल जाता है, क्योंकि हमने अपने चेहरे पर कई चेहरे जो हैं वो चढ़ा रखे हैं, ख़ुद को हकीकत से बहुत दूर कर दिया है। तो हम मालिक हकीकी से दुआ की कबूलियत की उम्मीद कैसे रख सकते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, माज़अल्लाह, बिला शक व शुबा नाउमीदी कुफ्र है। हमें नाउमीदी नहीं रखनी चाहिए, लेकिन अपने आप को हकीकत और फितरत से दूर कर लेना माज़अल्लाह क्या ऐन इबादत है। हम हकीकत से फितरत से बहुत दूर चले जाए तो ये भी तो इबादत के ज़ुमरे में तो नहीं आता। अज़ीज़ान गिरामी, हमें अपने रवैयों, लहजों और गुफ्तगू को मुनाफ़कत से पाक करना पड़ेगा, और आज के बाद हमें अपने चेहरों से तमाम मसनूई चेहरों को नोच कर उतार लेना चाहिए। इस तरह हम हकीकत और फितरत की तरफ आ जाएंगे और मालिक हकीकी हमारी दुआओं को कबूलियत का दर्जा अनायत फरमा देंगे। मैं आपको समझाने की गरज से एक मिसाल देना चाहता हूँ। मसलन अगर आप दौरान सफ़र ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं तो आप इस साइड पे बैठे हैं, सामने एक फैमिली बैठी हुई है, तो उनका छोटा सा मासूम बच्चा अगर आपकी तरफ हल्का सा मुस्कुरा कर देख ले तो आप भी बरजुस्ता मुस्कुरा देंगे। वो बच्चा हल्का सा मुस्कुराए, आप भी मुस्कुरा देंगे, और आप उस बच्चे से मुतासिर होंगे, उसे अपनी गोद में उठाने की कोशिश करेंगे, वो आपको बच्चा वो मुतासिर करेगा। उसमें ये सहर कहाँ से आ गया, उसमें ये मसीहाई जादू की कहाँ से आ गई कि आपने उसके हल्के से मुस्कुराने से आपने भी मुस्कुराना शुरू कर दिया, उसने आपको मुतासिर किया। तो अज़ीज़ान गिरामी, असल वजह ये है कि उस बच्चे ने अपने चेहरे पर कोई चेहरा नहीं चढ़ाया होता। वो हकीकत के बिल्कुल करीब होता है, वो फितरत के करीब होता है। यही वजह है कि उस बच्चे का आपके ऊपर बहुत जल्दी असर हो जाता है। हालांकि आपका उस बच्चे के साथ कोई रूहानी जिस्मानी रिश्ता नहीं होता, लेकिन आप फिर भी उससे मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकते। आपकी कोशिश होगी कि आप उसे जितना प्यार करें,
وہ آپ کو متاثر کرتا ہی چلا جائے گا۔ عزیزان گرامی، اب بات صرف اتنی ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کا چہرہ اصلی ہوتا ہے، نقلی چہرہ نہیں ہوتا ہے۔ ایک ظالم بادشاہ بالکل ننگا ہاتھی کے اوپر بیٹھا بازار میں جا رہا تھا، تو وہ ظالم بادشاہ تھا، جابر بادشاہ تھا۔ اب وہ جس سے بھی بات کرتا ہے تو پوچھتا ہے کہ اوئے میں نے کیسا لباس پہنا ہے، تو ہر ایک طرف سے یہی جواب آتا کہ بادشاہ سلامت، آپ نے تو بہت خوبصورت لباس پہنا ہے۔ وہ جس سے بھی پوچھتا یہی جواب ملتا کہ بادشاہ سلامت، آپ نے بہت خوبصورت لباس پہنا ہے، آپ کو بڑا جچ رہا ہے، حالانکہ وہ ہاتھی کے اوپر ننگا بیٹھا ہوا تھا۔ اسی اثناء میں جب وہ آگے جاتا ہے تو چوک پہ کچھ بچے کھیل کود کر رہے تھے، کھیل رہے تھے، تو بادشاہ نے حسب عادت حسب معمول ان بچوں کو بلوایا، کوئی سب ادھر آؤ۔ وہ بچے سب اکٹھے ہو کے، معصوم بچے اکٹھے ہو کے آ گئے۔ تو بادشاہ سلامت نے کہا کہ بچوں میرا لباس کیسا ہے؟ تو ان بچوں نے اچھلتے کودتے تالیے بجاتے ہوئے کہنا شروع کر دیا، بادشاہ ننگا یو ننگا یو ننگا یو، بادشاہ ننگا یو۔ انہوں نے یہ نعرے لگانے شروع کر دیے۔ چونکہ ان بچوں نے اپنے چہروں پر کوئی چہرہ نہیں چڑھا رکھا تھا اور وہ فطرت کے قریب تھے، اس لیے انہیں دنیا کے بادشاہ سے کوئی ڈر خوف بھی نہیں تھا۔ میرا آپ کو مخلصانہ مشورہ ہے، اگر آپ کسی مسئلہ میں پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں، تو آپ اپنے بچوں کو پاس بٹھا کر پیار محبت اور نرمی سے انہیں کہیں کہ بیٹا میں پریشان ہوں، آپ ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میرے لیے بیٹا دعا کرو، میں پریشان ہوں۔ تو مجھے کبھی یقین ہے کہ وہ بچے جب ہاتھ اٹھائیں گے تو آپ کے لیے جو وہ مالک سے کہہ دیں گے اپنی توتلی زبان سے کہہ دیں، تو چونکہ وہ فطرت کے قریب ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرے گا۔ اور ایک آپ کو میں چھوٹا سا نسخہ عطا کر دوں، آپ اپنے محلے کے، اپنے گھر کے بچوں کو کسی دن جب آپ بہت زیادہ تکلیف میں ہوں تو کسی دن ان کو بٹھائیں اور بالکل ان کی ایسے دعوت کریں جیسے آپ کسی منسٹر، ایم پی اے، ایم این اے کی یا بہت بڑے آدمی کی دعوت کر رہے ہیں، اس معیار کی دعوت کریں اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو بٹھا لیں، شیشے کے برتنوں میں انہیں اچھا کھانا دیں، ان کو بالکل ایسے پروٹوکول دیں جیسے آپ کسی منسٹر کو پروٹوکول دیتے ہیں۔ جب وہ بچے کھانا کھا چکے تو آپ ان سے کہیں کہ بیٹا آج آپ سب بچے مل کے یہ دعا کیجئے، میرے لیے یہ مسئلہ ہے، میں اس تکلیف میں ہوں، میں اس پرابلم میں ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کو وہ دل و جان سے آپ کے لیے دعا کریں گے اور آپ کو اس کے نتائج بھی بہت جلد مل جائیں گے۔ یہ آج کا میرا پیغام۔